बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एम्प्लॉयज़ टीवी। जी, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़। कल एक नोटिफिकेशन गवर्नर पंजाब की तरफ से जारी किया गया। लगता यह है कि खैबर पख्तूनख्वा के बाद पंजाब में ये बहुत बड़ा जो नोटिफिकेशन जारी किया गया, ऑर्डिनेंस में अमेंडमेंट की गई सिविल सर्वेंट रूल्स में। इसके बाद नंबर लगने वाला है जी सिंध का और बलूचिस्तान और फेडरल डिपार्टमेंट के मुलाजमीन का। तो इस तरीके से ये आईएमएफ की सबसे बड़ी शर्त थी कि हुकूमत जो है वो ख़त्म करे फौरी तौर पर पेंशन को, कोई ऐसा कानून लाया जाए कि जिसके तहत जो पेंशन का बोझ है उसको कम किया जाए। अब हम इसकी मुकम्मल डिटेल आपके साथ उर्दू में शेयर करेंगे कि पूरा का पूरा नोटिफिकेशन जिसमें क्या कहा गया है और कौन कौन सी इसकी शिक में तब्दीली की गई है। 8 जनवरी 2024 हुकूमत पंजाब महकमा हुकूम पार्लिमानी अमूर नोटिफिकेशन नंबर 13/2002 96 मंदरजा झैल ऑर्डिनेंस पंजाब के गवर्नर की तरफ से जारी किया गया, जो हर आम इतला की गरज से ये जारी किया गया। द पंजाब सिविल सर्वेंट अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस 2023 दरज झैल मकासद की बिना पर पंजाब सिविल सर्वेंट एक्ट 1974 में तरमीम करना ज़रूरी है। पंजाब के सूबाई असम्बली का इजलास जारी नहीं। गवर्नर पंजाब इस बात से मुतमिन है कि ऐसे हालात मौजूद हैं जिस पर फौरी एक्शन लेना ज़रूरी है। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के आइन के आर्टिकल नंबर 128 की शिक 1 के तहत हासिल इख्तियारात को बुरे कार लाते हुए गवर्नर पंजाब ने यह ऑर्डिनेंस जारी किया और फौरी तौर पर नाफजुल अमल किया। मुख्तसर उन्वान इसका यह है कि ऑर्डिनेंस को पंजाब सिविल सर्वेंट तरमीमी ऑर्डिनेंस 2023 कहा जाएगा। यह ऑर्डिनेंस फौरी तौर पर नाफजुल अमल होगा। सिविल सर्वेंट एक्ट 1974 के सेक्शन 2 में ये तरमीम की गई है। पंजाब सिविल एक्ट 1974 में इख्तिसार के लिए जिसे एक्ट कहा जाता है कि सेक्शन 2 झैली सेक्शन 1 शिक बी के दरअसल शिक को शामिल किया जाता है। शिक बी ए को इसमें यानी कि पुरानी जो शिक थी पेंशन का रूल था उसमें शिक बी ए को दोबारा इसमें B1 को शामिल किया गया है। अच्छा, BA को डिफाइंड कंट्रीब्यूटरी पेंशन स्कीम, जिसका मतलब ये है कि ऐसी पेंशन स्कीम जो एक्ट के सेक्शन 18 की झैली शिक 2 के तहत वाजे की। सेक्शन 18 की बात मैं आगे बताऊंगा कि सेक्शन 18 क्या चीज़ है। आगे चलते हैं। सिविल सर्वेंट एक्ट 1974 के सेक्शन 12 में तरमीम की गई, सेक्शन 2 में की गई, 12 में, 18 में, 3 ये तब्दीलियाँ की गई। अब 12 की बात हम करते हैं। 18 की बात करें कि 2 का पूरा जवाब उसमें मिल जाएगा जी। 12 में ये तरमीम की गई कि एक्ट के सेक्शन 12 में झैली सेक्शन 1 शिक 1 के लिए दरज झैल तब्दील किया जाता है। इस तारीख को जब एक मुलाजम ने पेंशन के 20 साल क्वालिफाइंग सर्विस मुकम्मल कर ली हो या डिफाइंड कंट्रीब्यूटरी पेंशन स्कीम हिस्सा लेने के लिए 20 साल की क्वालिफाइंग सर्विस मुकम्मल कर ली हो, जैसा कि मामला हो सकता है, या दीगर रिटायरमेंट के फ़ायद बतौर मजाज अथॉरिटी मफाद आमा में जारी करे। इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी बंदा अगर सर्विस 20 साल की मुकम्मल कर लेता तो उसके बाद वो क्वालिफाई हो जाएगा कि वो अपनी रिटायरमेंट पर जा सकता है, पेंशन ले सकता है, ग्रेजुएटी ले सकता है। लेकिन इससे पहले ये असूल अब भी कायम है पुराने मुलाजमीन के लिए। पुराने मुलाजमीन जो हैं उनके लिए 25 और 55 का फार्मूला उसी तरीके से है। ये उन लोगों के लिए है जो 3 जनवरी जब से ये नोटिफिकेशन जारी हुआ, 3 जनवरी 2024 के बाद जो लोग मुलाजमत पर आएंगे उनके लिए ये फार्मूला है कि उनके लिए ज़रूरी है कि ये हो सकता है। जो पहले लोग रिटायरमेंट पे यानी उससे पहले जो भर्ती हुए मुलाजमीन पुराने हैं उन पे ये फार्मूला लागू नहीं होगा। उन पे वही पुराना यानी 25 साल सर्विस और 55 साल उम्र उनकी होनी चाहिए, फिर जाके वो रिटायरमेंट के लिए क्वालिफाई होंगे। आगे चले जी। सिविल सर्वेंट एक्ट 1974 सेक्शन 18 में जो तब्दीली की गई है अब हम उसकी बात करते हैं। सेक्शन 18 में जो तब्दीली की गई है, सरकारी मुलाजम अपनी मुलाजमत से रिटायरमेंट पर पंजाब सिविल सर्वेंट एक्ट तरमीमी ऑर्डिनेंस 2023 के आगाज़ से पहले मुकर्रर करदा पेंशन व ग्रेजुएटी हासिल करने का हकदार होगा, जैसा कि तजवीज़ किया गया। यानी ऐसे मुलाजमीन जो इस आर्डिनेंस से पहले के हैं वो पुराने तरीक़ेकार के तहत अपनी ग्रेजुएटी हासिल कर सकते, बशर्ती के सिविल सर्वेंट की वफ़ात की सूरत में चाहे रिटायरमेंट से पहले हो या बाद में हो, इसका ख़ानदान पेंशन या ग्रेजुएटी दोनों हासिल करने का हकदार होगा, जैसा कि तजवीज़ किया गया है।
یعنی کہ اس سے پہلے اگر کوئی ملازم اب فوت ہو جاتا ہے تو اس کی ملازمت اگر اس نوٹیفکیشن سے پہلے کی ہے تو وہ اس کو مکمل فیملی پینشن، باقی تمام مراد سیم وہی ہیں۔ اس کا مقصد یہ ہے۔ مزید برآں یہ ہے کہ ایسا سرکاری ملازم جس کو نظم و ضبط کی وجہ سے ملازمت سے برطرف ہٹا دیا گیا ہو، اس کو کوئی پینشن نہیں دی جائے گی، لیکن حکومت ایسے ملازم کو جو جسمانی یا ذہنی کمزوری کی وجہ سے برطرف ہوا ہو یا ملازمت سے ہٹایا گیا ہو تو اس طریقے برطرفی یعنی ملازمت سے ہٹائے جانے کی تاریخ سے ہمدردانہ الاؤنس دے سکتی ہے، جو پینشن یا گریجویٹ کا 2/3 سے زیادہ نہیں ہوگا۔ مزید یہ کہ اگر کسی سرکاری ملازم کی پینشن یا گریجویٹی اس کی ریٹائرمنٹ یا وفات کی تاریخ سے 1 ماہ سے زیادہ تاخیر کا شکار ہو یا تو وہ یا اس کا خاندان جو بھی معاملہ عارضی طور پر اس کی متوقع یا پیش کی پینشن یا گریجویٹی ادا کی جائے گی۔ جس طرح باقی پہلے کے ملازمین کے لیے یہ ہوتا تھا کہ وہ 6 مہینے تک جن کے کیسز چلتے تھے، کوئی مسئلہ ہوتا تو فوری طور پر ان کو 65% پینشن اور گریجویٹی جاری کر دی جاتی تھی۔ اسی طریقے سے وہ کہتے ہیں کہ ان کو بھی جاری کی جائے گی، جس کا تعین جو مزاج اتھارٹی سرکاری ملازمت کی مدت ملازمت کے مطابق کر سکتی ہے، جو پینشن یا گریجویٹی کے لیے اہل ہیں۔ اس طرح کی عارضی ادائیگی کے نتیجے میں ہونے والی کسی بھی زائد ادائیگی کو پینشن یا گریجویٹی کی رقم کے مقابلے میں ایڈجسٹ کیا جائے گا، جو آخر کار ایسے سرکاری ملازم یا اس کے خاندان کے لیے قابل ادائیگی ہوگا۔ اس سے آگے چلیں، ایک سرکاری ملازم جس کو بھرتی کیا جاتا ہے یا ریگولر کیا جاتا ہے، مؤخر ذکر کی صورت میں ریگولرائزیشن کی مؤثر تاریخ سے قطع نظر وہ بطور سرکاری ملازم پنجاب سول سروینٹ ترمیمی آرڈیننس 2023 کے آغاز پر یا اس کے بعد ڈیفائنڈ کنٹریبیوٹری پینشن میں حصہ لے گا، جیسا کہ تجویز کیا گیا ہے۔ یعنی جس ملازم کی بھرتی کیا گیا ہو، ریگولر کیا گیا ہو اس نوٹیفکیشن کے بعد، تو وہ اسی کنٹریبیوٹری پینشن کا حصہ بنے گا، بشرطی کہ کنٹریبیوٹری پینشن اسکیم میں حکومت بطور آجر اور ایک سرکاری ملازم بطور ملازم پینشن اکاؤنٹ میں حصہ ڈالیں گے۔ یعنی کہ وہ بار بار یہی بات کی جاتی ہے، آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ ایک حصہ گورنمنٹ ڈالے، ایک حصہ وہ ڈالے، اس کے بعد اس کو جو رقم ہے وہ ملے گی، کسی انویسٹمنٹ کمپنی کو دی جائے گی، جو انویسٹمنٹ ہوگی اس میں پیسہ ملے گا۔ ریٹائرمنٹ جب وہ لیتا ہے تو اس میں کچھ رقم اس کو فوری طور پر ادا کر دی جائے گی، باقی رقم جو مانا پینشن کی صورت میں اس کی مرضی کے مطابق ادا کی جائے۔ اس طرح کی کنٹریبیوشن کو ملازم کی ریٹائرمنٹ تک جو ہے وہ پینشن فنڈ میں سرمایہ کاری کی جائے گی، اور ریٹائرمنٹ کے وقت پینشن کے اکاؤنٹ میں جمع شدہ بیلنس کو واپس لے لیا جاتا ہے، یا ریٹائرمنٹ کے بعد کے عرصہ کے بعد ماہانہ آمدنی کی خاطر مزید سرمایہ کاری کی جاتی ہے، جیسا کہ تجویز کیا گیا۔ یعنی وہی بات ہے کہ آپ کو کچھ رقم فوری طور پر جو گریجویٹی کی صورت میں جو باقی رقم بچے گی اس کو پھر انویسٹ کر دیا جائے گا، پھر ماہانہ جو اس کا انٹرسٹ آپ کو ملے گا اسی پہ آپ کو گزارا کرنا، وہی آپ کی ماہانہ پینشن ہوگی۔ یہ اس کا مکمل ترجمہ ہے جو کہ کر دیا گیا۔ مزید میں آپ کو تھوڑی سی ڈیٹیل اور بتاتا چلوں کہ یہ 3 رولز میں تبدیلی کی گئی، 2/12/18 میں۔ 2 میں یہ کیا گیا کہ اس کو پینشن اسکیم کا نام کنٹریبیوشن پینشن اسکیم رکھ دیا گیا، اور اسی جو پہلے والی جو رول تھا اس میں امائنڈمنٹ کر کے B1 بنا دیا گیا، اور پرانے ملازمت ویسے کے ویسے رہیں گے، ان کو ویسے سب کچھ ملے گا، تمام مراد ملیں گی۔ 2 جنوری 2024 کے بعد جو لوگ بھرتی ہوں گے، جو ملازمت پر آئیں گے، ان کے لیے یہ قانون ہوگا، اور انہی کو اسی قانون کے مطابق کچھ حصہ اپنا، کچھ گورنمنٹ کا، اور 20 سال کے بعد وہ کوالیفائی ہو سکتے ہیں، اور کوئی ایج کا اس میں تذکرہ نہیں ہے، اور اس کے بعد وہ اپنی پینشن لے سکتے ہیں، اپنا حصہ ڈالیں گے، حکومت ڈالے گی، وہ انویسٹمنٹ کرے گی، اس میں جو انٹرسٹ آئے گا، فوری ریٹائرمنٹ پر گریجویٹی، جو بچ جائے گا پینشن، کچھ حصہ جو پینشن کے لیے رکھ لیں اگر آپ اس میں رکھنا چاہتے ہیں۔ تو یہ اس کا مختصر ترین جو تھا، یہ 3 جنوری 2023 کو اصل میں یہ نوٹیفکیشن میاں بلیغ الرحمان نے جاری کیا تھا، اور جو اب جو گزٹ کی صورت میں ہمارے سامنے آ گیا۔ تھینکس فار واچنگ۔